आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं ना, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. एक चैप्टर है, इट इज कॉल्ड रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स. क्या है? ठीक है. एक्चुअली वो किन प्लांट्स की बात कर रहा है? एंजियोस्पर्म्स की. किन की? यानी कि फ्लावरिंग प्लांट्स की. किन की? यहाँ बोलते हैं इनका दूसरा नाम फिनीरियोगैम्स. क्या बोलते हैं? क्या बोलते? लेकिन सर आज आपने यहाँ पे क्यों लाया? हमने पिछली बार पढ़ा वॉलनट के बारे में. हमने वॉलनट का मेल पार्ट देखा, फीमेल पार्ट देखा, कैसे फ्रूट बनता है, हमने वो चेक किया ना. बट जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं दैट इज जो 12th का पहला चैप्टर यानी कि नीट का, दैट इज रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स. रिप्रोडक्शन एक ऐसी प्रोसेस जिससे पेरेंट्स अपने जैसे बच्चों को बनाते हैं, उनको जन्म देते हैं, उनको प्रोड्यूस करते हैं. दैट इज रिप्रोडक्शन. अगर दुनिया में रिप्रोडक्शन नहीं होगी क्या पॉपुलेशन बढ़ेगी? किसी भी चीज की पॉपुलेशन नहीं बढ़ सकती है. अगर रिप्रोडक्शन आए तो रिप्रोडक्शन जरूरी है. बचकशी इतने कना प्लांट सर ज्यादा प्लांट्स कम डोमिनेंट प्लांट्स याद रखना. दुनिया में सबसे ज्यादा डोमिनेंट प्लांट्स है वो ये फूल वाले प्लांट्स होते हैं. इनको बोलते हैं एंजियोस्पर्म्स. क्या बोलते हैं? फ्रूट क्या बनान तथ फ्रूटस में सीड ब्योल बना सह क्या बनान सो हेचो आज. तवे उनमो मे आज योर कि कुपवारा मॉडल स्कूल गुशी जो हमारा स्कूल है ना, इसमें इसीलिए मैंने इन प्लांट्स को रखा ताकि तुम गो प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट हेकू पगह अंडरस्टैंड कर. जरूरी बकन बागन मा गन लाइव एग्जाम्पल कस स्कूलस मज ये क्या फ्लावरिंग प्लांट. अगर तुम नबर कन वन फ्लावर्स क्या मगर ऐसा यह पता फ्लावरच क्या फ्लावरच क्या अकिस प्लांट्स में फ्रूट बनाउन. फ्रूट के अंदर क्या बनाना? वेरी गुड, सीड बनाना. और सी सीड कोत वो खोत गो यम प्लांट बनो ना ब्या प्लांट थ्रो सीड्स अत वन रिप्रोडक्शन. मगर ये रिप्रोडक्शन कूस ये रिप्रोडक्शन कूस यह सेक्चुअल रिप्रोडक्शन कूस रिप्रोडक्शन मेन ज टाइप कच आ गो सेक्चुअल ब्या क्या गो सेक्चुअल क्या गो यह मज मेल तो बे फीमेल गिमेट पानवे रलन फीमेल गिमेट पानवे तत क्या बनाउन जाइगोट सह गो सेक्चुअल रिप्रोडक्शन. क्या सह मन तक कि ना सह बकन एनिमल मत इतने कना एसेक्चुअल रिप्रोडक्शन जिसमें एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता वो भी प्लांट्स में होता है. क्या होता है? लेकिन फ्लावर एक ऐसा पार्ट है, फ्लावर एक ऐसा जो मदद करता है सेक्चुअल रिप्रोडक्शन में. किसमें? गो वन फ्लावर क्या मदद कर सेक्चुअल रिप्रोडक्शन मज गो आम मेल तो बी पार्ट मगर असली मेन फोकस सह मेलस पे एप्पल का प्लांट है तो इसका हम बॉटनिकल नेम याद रखेंगे. पहले एप्पल को क्या बोलते हैं? एप्पल को हम बोलते हैं क्या? मैलस पोमेला. क्या ये पुराना नाम था, लेकिन आज जो नाम है दैट्स कॉल्ड मैलस डोमेस्टिका. मैलस शाबाश MALLUS फिर स्पेस DOMESTICA ये स्मॉल में लिखा मैलस डोमेस्टिका. दिस इज द साइंटिफिक टर्म फॉर एप्पल ट्री. पोश वो अगर तुम पोश वो पोश ओपन गम पोश ओपन सुनेंगे इस गई ओपन गन पिंक कलर तुथ अमन पोशन ज कलर आ गो पिंक तो ब्या गो व्हाइट कलर. क्या गो अत मज कत कलर मिले आ गो पिंक तो व्हाइट पान वो इसमें कौन सा कलर आ रहा है? एक बार पिंक फिर बाद में कैसा होता है वो ना पिंक तो व्हाइट कलर. सर वो समझो सीजन तब इन आज नेर पोश पगह खत्म पगह फ्लाई वन ब्लूम. क्या बोलते हैं? एप्पल ट्रीज आर इन फुल ब्लूम. और ये कौन सा सीजन चल रहा है आज? स्प्रिंग. स्प्रिंगस में नेरा पोश. क्या नेरा? क्यों नेरा? और पोश खुदा सोमन थोमुत सो रिप्रोडक्शन कूस ये गोडनेथ ये पोर्शन दैट इज कॉल्ड व्हाट इसको बोलते हैं ट्रंक या बोलते हैं स्टेम. क्या बोलते हैं? यम गया ब्रांचेस वो गया ब्रांच यम क्या गए बाकी लीव्स गए यम क्या गए फ्लावर्स. सो पार्ट अबव द ग्राउंड यह शूट अच्छा सो पार्ट बिलो द ग्राउंड सह बुझमो ना और यह बुझमो ना ये ब्योल कोत ग जमीन में पार्ट नेरा कस पार्ट याद थो एक वन एपिकोटाइल. क्या बेक वन हाइपोकोटाइल. क्या एपिकोटाइल बना अख चीज दैट इज कॉल्ड पेलिम्यूल. क्या बना? पेलिम्यूल फ्यूचरस में बना शूट. क्या बना? तो समझ सीड अख पार्ट नेरा पिटम पार्ट दैट इज कॉल्ड एपिकोटाइल तथ फ्यूचरस में बना पेलिम्यूल. क्या बना? पेलिम्यूलस क्या बना? शूट गो यह बनो पेलिम्यूल पे कम पे पेलिम्यूल बनो एपिकोटाइल पे कम पे एपिकोटाइल को पिटम पार्ट को सीडो कमुक इस तक बिनम पार्ट हो तथ हाइपो. क्या हाइपो मीन्स बिलो. क्या समझ एपिकोटाइल बन के न्यूज सीड्स में पार्ट दैट्स कॉल्ड हाइपोकोटाइल. क्या बोलते हैं? तो थोड़ा समझ तम पे बना रेडिकल. क्या रेडिकल पे बना आर्फा रेडिकल आर्फा रूट आर्फार ये थो मे कत याद. अच्छा ब्या चीज थो याद सुनो थोड़ा समझ अख चीज थो याद गई सारी कम सीड कम बेल कम ब्योल अत बेलिस पे दुनिया मज आम
प्लांट्स दोन ग्रुपन में तकसीम करना यथ बेलिस ज खंज गसन कस खंज कशर पड़ बेलिस वुचो मजबा पी प्लांट वुचमुत बीन वुचमुत तथ मजबा गसा कस खंज ज या तह वुचमुत चन चनस मज कस खंज गसान सो क्या सो डाइकॉट क्या तथ ज कॉडलीडन क्या ज सीड लीव्स आसा कस अख एकन त ब्याख तमन छ डाइकॉट क्या वना यद गो डाइकॉट क्या गो सर ये गोश अख छ एंजियोस्पर्म क्या छ बे छ सीड्स कस खंज गसान ज खंज तेल मनो या से गो डाइकॉट क्या गो मोनोकॉट गो यथ मज सीड्स में यथ सीड्स में अकुई कॉडलीडन आस क्या आस सीड लीव कस आसन अकुई कॉडलीडन कस आसन अकुई तथ वनो मोनोकॉट क्या वनो एग्जांपल मेज क्या जिया मेज क्या तो समझ एग्जांपल व्हीट क्या ट्राइटिकम एस्टिमम क्या व्हीट कनक कुस एग्जांपल राइस क्या सुच मोनोकॉट क्या बॉटिकल नेम ओराइजा सेटिवा ओराइजा यम चीज तो याद यम चीज तो तो तोरा समझ तो नहीं और एप्पल प्लांट्स में अख चीज तो याद यह बाइसेक्चुअल क्या अत मन यह मोनोशियस क्या अमिस मन मेल तमिस मन स्टेमेन कार्पल स्टेमेन पिस्टल एंड्रोशियम गाइनोशियम क्या वना मेल पार्ट्स क्या वना मेल पार्ट को हम बोलते हैं क्या एंड्रोशियम एंड फीमेल पार्ट को क्या बोलते हैं गाइनोशियम एप्पल प्लांट यह मोनोशियस क्या यथ का हो प्लांट रात कुछ वालनट ट्री सत मोनोशियस तमिस में मेल तो फीमेल इमिस में मेल तो फीमेल यानी कि जोई तो मोन्यू स्टेमेन कार्पल स्टेमेन पिस्टल एंड्रोशियम गाइनोशियम एंड्रोशियम वना कमिस मेलस तो गाइनोशियम वना फीमेलस क्या गाइनोकोलॉजिस्ट गई जायन हुन डॉक्टर कुस डॉक्टर इस वुमेन्स डॉक्टर तो बुझमुत इस वुमेन्स हेल्थ स्ट्रीट आस करा नाउ तो यम डॉट यम सफेद डॉट यम सफेद डॉट तब वोनमो में एक दो इनका नाम क्या है इनको हम बोलते हैं लेंटिसल्स क्या बोलते हैं क्यों बना ये मज गए लेंटिसल्स क्या गए सर इन सफेद पाटन ये बारकस पे गए ना बारक नेब्रिम इसके ऊपर जो लेंटिसल्स है क्या ये वुडी प्लांट कुछ प्लांट तो यह कि वुड बने और जाइलम छुस ना जाइलम इसके बैक ना वुड क्या बना देखो इसमें आपको ये याद रखना है ये वुडी प्लांट इसमें जो लेंटिसल्स है इनका काम क्या है इनका काम है गैस एक्सचेंज क्या यानी कि क्या गैस का एक्सचेंज करना मींस ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज करना समझते रहे अमिस कार्बन डाइऑक्साइड अंदर न्यू और क्या त्राइए ऑक्सीजन से कपर लेंटिसल होकिन कपर बे कपर लीव्स मज स्टोमेटा आसान बुझमो ना मगर आज तो याद अमन ना लेंटिसल्स क्या वना गो वुडी प्लांट्स कपर हवा चवान लेंटिसल होकिन लेंटिसल से ब्रांच पे आसा सेट ज्यादा चुम ब्रांच किन आसा कपर वो तो इसको मैं तो बिगिन खोशक इसको बोलते सुपुर SPUR क्या बोलते हैं सुपुर बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं ये भी चीज आप याद रखेंगे और किचन फ्लावर्स आसा एलम क्लोजर आसा हम चे एक या में आसा चीज में उसको बोलते हैं बड क्या बोलते हैं यल बड खुलान च नेरा फ्लावर क्या नेरा क्यों नेरा और ये फ्लावर आसा ये फ्लावर ये मेल ते फीमेल ते क्या वो ये फ्लावर आइस ये फ्लावर ये आइस मोनोशियस इसमें होगा मेल ते स्टेमेन ते समझ रहा इमिस जोई ते मोन्यू ते जोई ते तो ये तुल्ला पन्ने मेल पार्ट ऑफ पोलन ग्रेन ट्राई पन्ने से कत पे फीमेल पार्ट्स में ट्राई है ना मरीशन ते करा पसंद फ्लावर या चीज में बन तथ ना बड़ क्या इस गट बड़ खुलान अत नेरा फ्लावर क्या नेर फ्लावर सम रिप्रोडक्शन में कम मेलस पोमेला मेलस यह पेरिनियल क्या पेरिनियल क्या गो यह पन लाइफ साइकिल करा वरियस में कंप्लीट मीनस यह एक वरियस मज फ्रूट दिवान बन फ्रूट दिवान अत ट्रीज वन पेरिनियल क्या क्या गो पेरिनियल मीनस गो इस पन लाइफ साइकिल कंप्लीट कर कस वरियस यह बनाए फ्रूट कस ब्या गो बाइनियल क्या मीनस कचन वरियन दोन वरियन बनाए क्या पनुन फ्रूट दोन वरियन बनाए पनुन ध्यान थो फ्लावर किस प्रोडक्ट यह फ्लावर कम क्या बनान सीड ताकि करो रिप्रोडक्शन बनान ब्या प्लांट दोम तथ नबर बन फ्रूट ताकि खेमो समझ तरह मगर यह साल खोन अत पत्न कचा प्रोसेस सह लगी चमो पाई वुकस लीफ लीफ तो फुट यह गो फुड फैक्ट्री क्या कम गई फुड बना कम गई मेन कम फ्लावर कम ये फ्लावर कुलन तादाद बढ़ाओ कुलन तादाद वो आज फ्लावर में कुस पार्ट वल से सारी वो जूम कर ना यहाँ पे एक चीज सना मे कोड तो फ्लावर सारे वो उस पार्ट वो फ्लावर मेन 4 पार्ट कस पार्ट गोडकी पार्ट गए बुनिम पार्ट इनको बोलते हैं सेपल्स क्या बोलते हैं यह कुल अत 5 सेपल्स कच अगर गजरा होते 1 2
3 4 تو بیٚیہِ گوٚس 5 سیپلز کٔژ سیپلز چھِ توٚر سمجھ سیپلز یِم چھِنہ آسان یِم چھِ یَتھ پیٹلن کٕمن یِمٕے کلٲرڈ پورشن چھِنہ پِنک وایٹ یہِ گوٚو پیٹل کیٛاہ گوٚو یہِ گوٚو پیٹل یہِ کیٛاہ گوٚو سیپل دِوان پیٹلس کیٛاہ پروٹیکشن کیا دِوان اور یِمو کُس چھُ کلٲرڈ کُس چھُ یِمو اس میں ہے پیٹل کون ہے وہ چھُنہ پیٹل یہ چھُ کلٲرڈ کیٛاہ سیپل کیٛاہ چھُ اکثر گریٖن کیٛاہ چھِ تۄہہِ توٚر سمجھ مگر ییٚلہِ یتھ منٛز واریاہ سیپل چھُ یتھ منٛز چھا 5 سیپل ان کے گروپ کو ہم بولتے ہیں کلیکس کیا بولتے ہیں شاباش کلسٹر آف سیپلز اس کو کیا بولتے ہیں کلیکس گو یہ گو کلیکس کیا گو کلیکس یہ گو کلیکس کیا گو اینڈ یہ روٗد یم کے پیٹلز کٔژ پیٹل چھِ أسۍ گٔژھراوو 1 2 3 4 5 کۭتیاہ پیٹل گٔے 5 پیٹلز 5 سیپلز 5 پیٹلز 5 گوٚو ایپل ٹریس منٛز کۭتیاہ پیٹل بنے اَسہِ 5 سیپل کٔژ بنے 5 اینڈ گروپ اور کلسٹر آپ دیز وٹ پیٹلز اس کو بولتے ہیں کرولا کیا بولتے ہیں گو یت ونو اس پیٹل کے گروپ کو کیا بولتے ہیں اس کو بولتے ہیں کرولا کیا بولتے ہیں کس کلرڈ چھا کیا چھا یہ کیسے گو کیا یہ گئے سیپلز کیا گئے یہ چھا اسا گبرا گرین کیا چھا اینڈ سیپل کے گروپ کو کیا بولتے ہیں کلیکس اینڈ اس کو کیا بولتے ہیں کرولا کیا بولتے ہیں امما کچھ کلرڈ کچھ کلرڈ پیٹلز یعنی کہ بیاکھ نا کیا ونو چاہتا سکینس کرولا کس گو یہ گو کرولا کیا گو یہ چھ کرولا کیا چھا تلکن کیا چاہتے کہ تلکن تلو چاہت سیپلز کیا چھس گئی گئی سیپلز وہ پیٹل چھنا اس کلرڈ کیا یہ اٹریکٹ کرا کیا اگر تو یہ تو وچو کلوز دیکھنا یہاں پہ دیکھو یہاں پہ اس وقت ہوور کر رہی ہیں مطلب اڑ رہی ہیں ہنی بیز کم یہ ہے نا ہنی بی یہ گو ہنی بی یہ جو کرا کم وچو کن ہنی بی چھ وکنس وسمس کام یہ وچو تو آرام سان ہنی بی چھ یت پوشس منز وسما اس کے پاس ایک چیز ہوتا ہے یہاں پہ ماؤتھ میں دیٹس کالڈ پروبوسس کیا پروبوسس کیا PROBOSIS پروبوسس کیا بولتے ہیں یہ ہنی بی کیش کرا کم یہاں پہ لاؤ یہ ہنی بی جو ہے نا اس کا جو زوالوجیکل نیم ہے دیٹ از ایپس میلیفیرا کیا یہ ہنی بی چھنا اس کو بولتے ہیں ایپس APIS MILLIFERA ایپس میلیفیرا کیا وزٹ کوریم یور امی چھ اک جوس چون کیا یہ چھ جوس اک جوس نام نیکٹر کیا کیوں ناو سہ نیکٹر چھ کیا مس فلاورس من نیکٹر کیا مگر سر کتو اس نیکٹر تتھ چھنا بیاکھ ناو فروٹی کیا فروٹی چھنا چوان سہ چھ جوس اک آسان تمی نیکٹر سے بنا یہ ہنی کیا بنائے خدا صبح چھ پت کن تھومت اگر تم ہنی بی وچو نا امی چھ بریم سائڈ تک گۄڈنیٚتھ گوٚو أمِس خۄدا صٲبن کیٛاہ تھوٚومُت ہیڈ بیٚیہِ گوٚو تھوریسِک لاسٹُک یُس أمِس پورشن اوس دیٹ از ایبڈومن کیٛاہ کیٛازِ یہِ چھِ اِنسیکٹس 3 پارٹ آسان ہیڈ تھوریسِک تہٕ بیٚیہِ ایبڈومن تھوریسِک چھِ پتہٕ 3 پارٹ آسان پروتھیرسک میزوتھیرسک میٹاتھوریسک خدا صٲبن چھِ تتھ ایبڈومنس سۭتۍ تھٲیمٕتۍ جتھ کیٛاہ تھوٚومُت ہیر کیٛاہ تھوٚومُت یِتھ کٔٹھۍ یتھ پٮ۪ٹھ پوشس پٮ۪ٹھ کھسان چھُ آمٕژ چھِنہ یہِ گۄڈنیٚتھٕے پارٹ کُس پیٹل چھِ أمِس اٹریکٹ کران کیٛاہ کرولا چھِ أمِس اٹریکٹ کران کیٛازِ یِم چھا کلٲرڈ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ کران کٲم یُتھ تِم اٹریکٹ کوٚرُکھ یتھ منٛز چھُ آسان أکیاہ اصلی چیٖز اکھ گوٚو یِمن میل پارٹ بیٚیہِ گٔے فیمیل پارٹ کیٛاہ گٔے یہِ کیٛاہ چھُ میل پارٹ دیان تھٲیزیو اگر تُہۍ سٲری وٕچھو نا بہٕ ہاومو تۄہہِ تہِ گٔرلٕز ہاوٕ یہِ گوٚو میل پارٹ کیٛاہ گوٚو یہِ کیٛاہ چھُ اوترٕ ہوومُت مےٚ یہِ گوٚو انتھرس سۭتۍ گوٚو یورٕ کُس ہیوٗ فلیمنٹ انتر تو فلیمنٹ ملا کے کیا بولتے ہیں اس کو سٹیمن کیا بولتے ہیں کیا پارٹ چھنا یہ پارٹ یہ گو میل پارٹ کیا گو یہ گو میل پارٹ اچھا ز پارٹ کیا پارٹ اچھا سا یہ پٹم پارٹ چھنا اس کو بولتے ہیں انتھر بنم گوئی ڈن دیٹ از کالڈ فلیمنٹ کیا اور ہم دونوں چیز ونا یک جل سٹیمن کیا ات مزباغ چھ آسان مزباغ ہو کیا مزباغ this is called what this is called carpel ات ونا بیاکھ نا پسٹل کیا ونا گو یہ کیا گو یہ گو میل پارٹ مزباغ کیا گو فیمیل پارٹ یہ گو سٹیمن یہ کیا گو کارپل یا مس کس پیٹل 5 ملا کے بولتے کرولا کیا یہ کیوں چھ یہ مس گے سیپل ملا کے کیا بولتے کلیکس تو یہ گو کلیکس کیا گو کرولا گنے ز پارٹ گے امو مچ یم سز کام یہ بچاون کہ تعالی تھاپ کرے یہ پروٹیکٹ کرا کیا کرا اور دوم پوائنٹ یہ مزب پارٹ نا میں یہ سچ میل تے فیمیل تے میل تے یہ پارٹ نا یم ڈنڈ ہی یہ گو سٹیمن کیا گو یہ گو میل پارٹ کیا گو بے گوس مزباغ ایک کیا مزباغ ایک کیا جانا تھا جو تھوڑا تو لگنی ایک فیمیل پارٹ ایک گئی فیمیل پارٹ کیا گئی یہ گئی فیمیل پارٹ کیا گئی وچو نوک چھنا گرین کلر یہ گئی فیمیل پارٹ کیا گئی یا کی پیٹ کن چھنا یہ بیرے تھے مسال یہ گو میل پارٹ کیا گو یہ ہمیں ز 3 پارٹ ہم کہتا اس ونو ات ملا کے بولتے ہیں ہم فیمیل پارٹ کو گائنوشیم کیا اور یہاں سے بہت ساری کون سے پارٹ ہیں میل پارٹ ان کو بولتے ہیں اینڈروشیم کیا ہوت کا کیسے ایک سنا سٹیمن یہ واریا سٹیمن رالن تم کیا بناون اینڈروشیم یہ واریا کارپل جوڑن تم کیا بناون کیا بناون اور یم سز کم
पोलन ग्रेन प्रोड्यूस करें पोलन ग्रेन प्रोड्यूस ये ना ये पिटम पार्टी को पोलन ये गो ये एंथर क्या गो ये अच्छा जेहस छा तब चवना बाइलोबड क्या वना अच्छा जेहस कौन से ये मेल पार्ट तो फीमेल पार्ट कर पान में क्या खानदर तो पॉलिनेशन क्या के पॉलिनेशन और ये पॉलिनेशन गो ये पॉलिनेशन आते बनन को चीज आते बनन जो चीज को चीज अक चीज बन गोडते कुछ आग बन गोडते सीड नेबर बन फ्रूट सकाच बना सकाच दाना तो वो कोरी अक चीज तो जान युस ये पार्ट ना ये पार्ट यस गई गोडते तो जाद इम गई मेल पार्ट क्या गई इम गई स्टेमन कते स्टेमन छ वारिया ग्रुप ऑफ स्टेमन ये लासन क्लस्टर ऑफ स्टेमन ये गो एंड्रोशियम मजबाग चात एक न्यूल पार्ट एक न्यूल एक खोता ही न्यू फीमेल पार्ट दैट इज कॉल्ड क्रिस्टल या कार्पल मिला के क्या बोलते हैं गाइनोशियम क्या बोलो गाइनोशियम गो एंड्रोशियम प्लस मेल एंड फीमेल गो मेल पार्ट यू गो एंथर क्या गो आतु जो अच्छा जेहस कचस ये गो बाइलोबड क्या गो बाइलोबड खब क्या उनको बोलते हैं थीका क्या यति मच सा पोलन ग्रेन क्या सा पोलन ग्रेन काम क्या सा गई ताम सा मेल गिमीट्स यानी कि मेल स्पर्म्स क्या सा तुम का बचा सा पोलन ग्रेन्स सो पोलन ग्रेन कच पान आसा पोलन ग्रेन पान आसा एंथरस मा कत एंथर कच पान आसा स्टेमनस मा क्या गो ये कुछ पार्ट गो ये गो फ्लावर क्या गो ध्यान विजिबल ये पार्ट यम साइड यम क्या गई कम यम गई एंथर ये गो एंथर तलकन क्या फिलामेंट ऐसा ये क्या गो एंथर क्या गो फिलामेंट इसके बीच में है यहाँ पे ये पोर्शन दिस इज कॉल्ड फीमेल दिस इज कॉल्ड तो जब गुच्छस क्या वनो या फ्लाई क्या वनो क्या सच गुच्छस इज वना विगिनस इनफ्लोरेसेंस क्या इनफ्लोरेसेंस क्या वनो इनफ्लोरेसेंस यहाँ पर ये फ्लावरों की सारी स्ट्रक्चर खड़ा छ आसा पूछना है क्या देखिए कोड में नेबर ये डन दिस इज कॉल्ड पेडिसल क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं यहाँ पे पीटियोल नहीं बोलेंगे द पार्ट or the stalk dandi on which the floral parts or the flower is present flower is male part female part calyx and corolla इसको बोलते हैं पेडिसल क्या बोलते हैं क्यों ना आता वो ये गो पेडिसल यच मना इस नाम क्या corolla ये गो calyx क्या गो ये गो इम क्या गो ये गो मेल पार्ट ये क्या गो संदर फीमेल ये गो एंड्रोशियम ये क्या गो पर मोचर क्या करा कि वो चुती इनसे जूझ ना चाहो पीप उसको बोलते हैं स्ट्रा क्या बोलते हैं इसके पास भी एक स्ट्रा होता है दैट इज कॉल्ड व्हाट उसको बोलते हैं प्रोबोसिस क्या सो प्रोबोसिस वाला को तुशी वाला उड़ वाला अंदर कोत वाला ये तो चासा चीज है जानते हो ये तो तुझ नजर ये तो चाक चीज आका दिस इज कॉल्ड रिसेप्टेकल क्या रिसेप्टेकल यह पार्ट में रिसेप्टेकल क्या क्या बोलते इसको एक ना ये हनियामुत पार्ट अथवा रिसेप्टेकल क्या बोलते क्यों बना इसको बोलते रिसेप्टेकल या दूसरा नाम बोलते थैलमस क्या फ्लावर्स में ऐसा फीमेल पार्ट्स में अंदर ऐसा ओव्यूल क्या सा किम्पेट बना सीड क्या बना फ्रूट बना किम्पेट ओरीपेट किम्पेट ओरीपेट मगर ये एप्पल्स में डिफरेंट है एप्पल्स तो पीरस में किस में ये जो जबरदस्त क्वेश्चन आते पड़ा मुझ एप्पल पीयर को क्यों बोलते हैं हम फॉल्स फ्रूट्स क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं सीडो फ्रूट्स क्या उनका नाम था ड्रूप जो वो नट्स है उनका नाम था ड्रूप क्या एप्पल के फ्रूट को हम बोलते हैं पोम क्या बोलते हैं द फ्रूट ऑफ एन एप्पल और पीयर इज कॉल्ड POME पोम एंड इसको हम दूसरा नाम याद रखेंगे फॉल्स फ्रूट भी बोलते हैं क्या बोलते हैं एप्पल से ट्रू फ्रूट सर रीजन क्या है एप्पल क्या है ट्रू फ्रूट के एप्पल से तवे ट्रू फ्रूट के सर ये दी जवाब सर ये ना ओरी पेट बना ये एक पार्ट पेट बना एक यम पेट यह छ रिसेप्टेकल क्या आती छ बना रिसेप्टेकल न छ बना थैलमस क्या और इस गट एप्पल खेवान छु इस गट एप्पल खेवान तू छ खेवा थैलमस क्या इस गट ये गैस बोर्ड इस गट बोर्ड अमरुक युस मास फ्लैश वो आप ये खाते हो थैलमस क्या खाते हो वो युस त विकिन एचुने भयो इस अमरुक पार्ट तो चोप चुका है रीजन को तो समझ नाम है थैलमस क्या मतलब कि किताब में ये समझ एखन तरी जात समझ समझो तरह इसका नाम क्या है थैलमस ईडेबल पार्ट ऑफ एन एप्पल और पीयर इज थैलमस THALMUS और रिसेप्टेकल क्या RECPTACLE रिसेप्टेकल थैलमस कुछ पार्ट दिस पार्ट इज कॉल्ड थैलमस दिस पार्ट इज कॉल्ड वो इस अंबुर छना क्यों सिचा सा ये थैलमस क्या छसा सेशन ओरी आसा फ्रूट कैश नट केपेट बना ओरी पेट तब चीज बना फॉल्स फ्रूट सो फ्रूट केम पेट बना पेटेंट था ओवरी क्या सा ओवरी च बना अमरुक सेंट्रल कोर क्या बोलते हैं या तू बना छदुन क्या बुझमो बना कोता इंटरेस्टिंग
बट ये वेराइटी वनस डिलिशियस क्या वो डिलिशियस वारिया टाइप अगो रेड डिलिशियस गोल्डन डिलिशियस ब्याक एप्पल वेराइटी गाला क्या बोलते हैं अक्सर जो चीज थो याद ये वो फार्मर थे अगर ये तो डिलिशियस वेराइटी थो क्या थो अत गन डिलिशियस वेराइटी ब्याक थवे समझ ना अगर फ्रूट ना ज्यादा जरूरत असल फ्रूट जरूरत बेहतर रोज ना पाइमन छोड़ो आप सिटी की तो बेहतर रोज अगर से डिलिशियस वेराइटी था अगर वो एप्पल बाउल ऑफ कश्मीर जिसको बोलते हैं वो है शुपियान कौन है शुपियान इंडिया J&K मज सारे ज्यादा नेरा शुपियानस मज क्या अंबर ये क्वालिटी अंबर नेरा मतलब तक अंबर वन क्वालिटी हिसाब तुम क्या द्रुक तो सारे बेस्ट अंबर क्वालिटी वेराइटी कुछ शुपियान न सारे ज्यादा प्रोड्यूसिंग जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट बारामूला कौन है कोई पूछेगा सबसे ज्यादा एप्पल कहाँ पे निकलते हैं कश्मीर में बारामूला में जैसे इसको बोलते थे वाला डिस्ट्रिक्ट ऑफ कश्मीर तो बारामूला को क्या बोलते हैं हाँ एप्पल डिस्ट्रिक्ट ऑफ कश्मीर क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा एप्पल निकलते हैं लेकिन सर मसल वेराइटी का शुपियान का अगर ये तो डिलिशियस लगू ये तो मत डिलिशियस अत थुन बे का वेराइटी डिफरेंट है तथ ना गाला क्या नाम तवे आज लूक सह गाला नेरा वेराइटी असल कूस क्या सूरी कह पे डिपेंड हॉर्टिकल्चर पे सूरी एप्पल इंडस्ट्री पे एप्पलस क्यूत कलर आमतौर क्यों चाहिए था अक्सर कलर रेड कलर एप्पल हमें मिलता है ना डिलिशियस एप्पल का कलर अगर रेड होता है उसमें भी एक पिगमेंट होता है क्या होता है उस पिगमेंट का नाम क्या होता है एंथोसायानिन क्या ANTHOCYANIN क्या नाम द रेड कलर ऑफ एप्पल इज ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ ए पिगमेंट कॉल्ड एंथोसायानिन क्या सर एस वन ब्या चीज ये अंबर खेवान तथ मुशक दिवान अंबर मुशक द एरोमा क्या एरोमा मीन्स order means smell is due to presence of which compound that is called ester acetate क्या उस चीज का नाम है ester ESTR ester ACETAT acetate ये कंपाउंड इस एप्पल्स देवान च मुशक क्या देवान अंबर मुशक छना it is due to presence of ये कहते हैं LPG मुशक दिवान इथाइल मरकैप्टेन इस चीज वनन के लीकेज है गैस न दे मारन न ब्यूटेन द प्रोपेन तच मुशक की उसके लगावन ता उस लगाता इथाइल मरकैप्टेन दे ताकि एस लाइक पाई तच मुशक आसा क्या आसा वो तो पड़ मत मगर अख चीज तो याद एथे कन यथ कुमुक मुशक इट इज बिकॉज ऑफ ड्यू टू एसिटर एसिटेट समझते रहते हैं ये चीज तो याद क्रोमोसोम नंबर ऑफ ह्यूमंस हमारे पास कितने क्रोमोसोम्स हैं 46 23 फ्रॉम मदर 23 फ्रॉम फादर मोल देवा स्पर्म्स में मोय देवा ओवास में वो चतुरे समझ एस कितने क्रोमोसोम्स में डीएनए और डीएनए में क्या है जीन और जीन क्या करा काम सब बना प्रोटीन को करा कंट्रोल कैरेक्टर और बड़ो छुरा सेंट्रल डोग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी क्या सेंट्रल डोग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर डीएनए से क्या बनेगा डीएनए तो क्या बोलेंगे रेप्लिकेशन डीएनए से क्या बनेगा बाद में आरएनए एमआरएनए क्या उसको क्या बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन क्या फिर क्या बनेगा एमआरएनए से प्रोटीन्स क्या बोलते हैं ट्रांसलेशन क्या प्रोटीन चुकब्रा करा काम सारी बॉडी में सारे काम करा प्रोटीन क्या ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स बट ऑल प्रोटीन्स आर नॉट एंजाइम सारे यत कते क्रोमोसोम नंबर एप्पल्स में तुझे याद एप्पल में जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो होता है 17 पेयर्स कितने होते हैं 17 पेयर कहते हैं 34 व्हाट इज द क्रोमोसोम नंबर ऑफ एप्पल कल पूछा गया कोई 34 कितना 34 एप्पल छा ट्रू फ्रूट इन फॉल्स फ्रूट वेरी गुड क्यों क्योंकि ये रिसेप्टेकल से बनता है किससे समझ रहे उसका नाम है थैलेमस क्या नाम है एप्पल अत गोने चम तथ वन एक्सोकार्प क्या पत गोस अंदर मीजोकार्प क्या गोस पत गोस ब्याक एंडोकार्प क्या युति चोप छुना कड़ा तुझे एपीकार्प गोने खेवा पे एक्सोकार्प बे तु करा काम तु खेवा मजबगी मीजोकार्प क्या खेवा क्यों खेवा चपई क्या खेवा रिसेप्टेकल क्या खेवा सो मीजोकार्प कत बना यथ रिसेप्टेकल्स कत बना यह बनो सा रिसेप्टेकल अत बन समझ दुनिया मज सारे ज्यादा एप्पल प्रोडक्शन गसा चाइना में कत लार्जेस्ट एप्पल प्रोड्यूसिंग कंट्री इन द वर्ल्ड इज चाइना कौन है कुछ चाइना में सारे ज्यादा एप्पल इंडिया में कत गसा ज्यादा कश्मीर में कत ज्यादा बारामूला पत गो बे शुपियां बे ये सोपर करा कत करा हमारे सोपर के जो फार्मर लोग होते हैं ठीक है ना वो भी इसके साथ मुंसलिक है तो ये पूरी कशीर बिजनेस डिपेंड कर हमें करनी चाहिए हॉर्टिकल्चर जो प्रैक्टिस होती है ना अस पजन ऑर्चर्ड्स बनावन लकड़ बाग बनावन ठीक है हनी बीज आयस बेवन कत पे पाने वुचू एमिस हनी बी ना एपस मिलीफेरा क्या ये खतरनाक एपस वाइज जो एपीकल्चर तुम पढ़ो ना या मज हनी बी वुचा हनी बीस में वुचा क्या करा काम चे ये क्या करने आयो और ये आमज काम करने ये नहीं ये जूस कड़े क्या नहीं कड़े जूस पई कत ये रिसेप्टेकल से ना रिसेप्टेकल चला सा
ات साइडस युस एरिया छना आसा अत छ आसा जूस क्या आसा क्या आसा इसको बोलते हैं नेक्टर क्या बोलते हैं ये नेक्टर कड़े ये क्या कर कम ये नेक्टर चाहिए अमिस मज अख स्टमक क्या अख म्याद तथ वन हनी स्टमक क्या बोलते हैं क्यों वना यथ मज ये काम च करा ये बना तथ मज क्या हनी क्या बना क्या बनाए कथ चेम्बरस मज बना हनी चेम्बर क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं हनी स्टमक क्या बोलते हैं तो छपा ये किमिस मज आसा किमिस मज ये गयो हनी बेस में काम ये मिस अख खुदा सुबह चेम्बर तो ये हनी बना ये हनी वो त्रे क्वेश्चन हनी क्या हनी एसिडिक बेसिक कि न्यूट्रल हनी थो याद ये म्यूट मगर ये एसिडिक क्या खुदा सुबह नेचुरली एसिडिक एसिड थोमुत प्रेजेंट तथ क्यों ना हनी में जो एसिड होता है दैट इज कॉल्ड ग्लूकोनिक एसिड क्या बोलते हैं GLUCONIC ग्लूकोनिक एसिड क्या बोलते हैं कौन सा एसिड ग्लूकोनिक एसिड तो इनसे क्यों बना हनी एसिडिक इसका pH होता है 3.9 कितना होता है हनी का जो नॉर्मल pH होता है एवरेज pH होता है वो 3.9 गुना 7 गुण ठीक है बना पाने एसिडिक क्या बना समझ रहा मर याद हम शुगर क्या क्या हनीस में जो शुगर दैट शुगर इज कॉल्ड शुगर के नाम उस शुगर का नाम है फ्रक्टोस ग्लूकोस और कौन है माल्टोस इसमें वो भी होता है लेविलोस क्या दीज आर द शुगर्स यस म्यूट बना मी कथ आज याद अम पे सारे इंपॉर्टेंट हनी हे रूजित 3,000 वरियन ठीक हनी हे रूजित अगर ये ओरिजिनल ओस अगर मिक्सिंग आई करना अगर ये एयर टाइट अस पे बंद करना इस हनी बी बनावन इस पोलिंग इस अंदर यम फ्लावर में क्या कड़ा नेक्टर जूस कड़ा बनावन कम अमिच हनी स्टमक क्या यह है कि हनी तुल यह पत तुला यह हनी गर ये हनी अंदर था हनी स्टमक मत थी नहीं अभी इसके बाद क्या काम करेगा हम पता गेम आ गिना इस गड कोच वाता पन्निस ٲلِس मज कॉलोनी मज वाता तक वर्कर अकिस दिवान माज लड़ित हम रिगर्जिटेशन करा क्या ये उल्टियाँ करते हैं क्या आज ना खेवा हनी सह उल्टी कर्म क्या कर्म उसको बोलते हैं रिगर्जिटेट क्या यु हम उल्टी दिवान अकिस दिवान दड़ित हम क्या क्या ओड योड़ दिस मे दड़ित अमे क्या आब सह इवापरेट क्या यु इवापरेट गो आम चोल आब यह बन ऑरिजिनल अमे बना ऑरिजिनल क्या बना गो युथ हनी वनान यह उल्टी what is this portion called pedicel what is this part called thalamus what is this part called this is called what इनको बोलते हैं सेपल्स वो चला बना क्या बोलते हैं पेटल्स और बहुत सारे पेटल्स हैं तो क्या बनेंगे करोला इसको क्या बोलते हैं कैलैक्स ये है एंड्रोशियम और अंदर से कौन है गाइनोशियम मेल एंड फीमेल मेलस में युस एंड्रोशियम छ या स्टेमन छ अत कते पार्ट छ एंथर क्या एंथरस तलकन कुछ खड़ा डंड तक्यो ना यही एंथरस में छ पोलन ग्रेन क्या पोलन ग्रेन युस छना आसा पोलन ग्रेन अत वना ब्याग ना मेल गिमिटोफाइट क्या मेल गिमिटोफाइट मतलब गो इसके अंदर होता है मेल गिमिट पोलन ग्रेन को ना गिमेट के पोलन ग्रेन को स्पर्म इसके अंदर होता है समझ आ गई बात जैसे टेस्टिस के अंदर होता है समझ रहे थे और इस ये जो है ना पोलन ग्रेन अत अंदर छ आसा मेल गिमेट कस मेल गिमेट समझ रहे थे यम क्या काम करा यम फीमेल पार्ट्स में वाता कोत वाता फीमेल पार्ट्स के नाम कार्पल क्या नाम नत वना पिस्टल क्या वना पिस्टल का पार्ट पड़ में त्रे पार्ट स्टिग्मा स्टाइल तो ओवरी स्टिग्मा स्टाइल तो स्टिग्मा पाने वना बह स्टिकी बह मे गून लड़ित क्या यु मे पे पेक बह कर रटत बह चानत कोत अंदर पोलन ग्रेनस मज यम मेल गिमिट कत तम कोत वसान तम वसान फीमेल पार्ट मज कोत वसान फीमेल पार्टस मज अंदर आसा जाय दैट इज कॉल्ड एम्ब्रियो सैक क्या एम्ब्रियो सैक ओव्यूल्स में क्या ओव्यूल्स नेबरी किन ओवरी कुछ क्या थो याद अख स्पर्म सेल जुड़ा कत एगस तो बना जाइगोट क्या बना जाइगोट क्यों बन एम्ब्रियो क्या बन एम्ब्रियो पे बन सीड क्या बना और इस नेबरी किन ब्या कवरिंग तथ क्या नाम उस कवरिंग का नाम क्या थी ओवरी बन फ्रूट क्या बन वो फ्रूट ओव्यूल्स क्या बन सीड क्या बन और इस ओव्यूल्स नेबरी किन कवर तथ वन इंटीगमेंट क्या तथ बन सीड कोट क्या बन सीड कोट पे आउटर कवरिंग ऑफ सीड ठीक है ना तथ नेबरिमिस पार्ट्स वन टेस्टा अंदरमिस पार्ट्स वन टेगमिन सीड कोट अंदर लायर आउटर टेस्टा ब्योल छ ब्योल नेबरी किन कवर दैट्स कॉल्ड सीड कोट क्या सीड कोट लायर कच आउटर वन टेस्टा इनर सीड कोट इज कॉल्ड
ٹیگمن TEGMUMEN ٹیگمن کیا بولتے ہیں سو پروٹیکشن دِوان کٔمِس سیٖڈس اور یہ سیٖڈ کوٚت ووت زٔمیٖنَس ما اَتہِ کیٛاہ کھسان نٔے کُلۍ وۄنۍ کوٗتاہ ضروٗری چھُ اور یُتھُے نوٚو کُل کھوٚت گوٚو یہِ کیٛاہ رِپرٛڈکشن گٔے اَتھ منٛز جُڑے نا میل تہٕ فیمیل یہِ گٔے سیٚکچُوَل رِپرٛڈکشن تَوَے چھِ اَتھ وَنان سیٚکچُوَل رِپرٛڈکشن اِن فلاورِنٛگ پلانٹس سیٚکچُوَل رِپرٛڈکشن اِن فلاورِنٛگ یَتھ پلانٹس چھُ ناو سایپرس کیٛاہ ناو یہ چھُ کوٗن شیپٕڈ کیٛاہ یہ گوٚو جِمنوسپرم کیٛاہ گوٚو أمِس وٕچھکھ نہٕ ژٕ فلاور نیران یہِ گوٚو جِمنوسپرم یہِ کیٛاہ گوٚو ییٚمِس وٕچھکھ ژٕ سیٖڈ نیران تَتھ کیٛاہ آسہِ کَور کٔرِتھ فروٗٹ ییٚمِس نیرِ سیٖڈ مگر فروٗٹ نیرٮ۪س نہٕ گوٚو یہِ گوٚو نیکٕڈ ننٛگے سیٖڈ یہِ چھُنہٕ ننٛگے أمِس نیٚبرٕ کِنۍ کیٛاہ کٔرِتھ کَور چھِ تَتھ کیٛاہ وَنان فروٗٹ گوٚو یہِ کیٛاہ چھِ کوٗن شیپٕڈ کیٛاہ یِمے کُلۍ چھِ ہوکھ ہُتہِ تہِ ہوکھ ہُم اِنکو بولتے ہم کیٛاہ ہوکھ چھِنہ ہوکھ ہُم کُلۍ دے آر کالڈ جِمنوسپرمز کیٛاہ گوٚو یِم گٔے جِمنوسپرم یِم کیٛاہ گٔے اینجوسپرم سمجھ تران آے لگان یہِ چیٖز تھٲے زیادٕ بہتر چھُ روزان آسان پنٛنِس ٹایمَس گژھِ فٲیدٕ تُلُن تۄہہِ چھُو پانے کَرُن ڈیٹیل یہِ کُس پَکان یارو ہنی بی کَتھ پٮ۪ٹھ بیوٗٹھ ہنی بی کَتھ پٮ۪ٹھ بیوٗٹھ فٕلاورَس پٮ۪ٹھ بیوٗٹھ یہِ کیٛاہ چے جوٗس چے نا جوٗس کیٛاہ ناو سُہ نیکٹر ووٚن نا مےٚ سۄ چھِ وۄنۍ یَتھ تھٮ۪لہٕ منٛز جایہِ پٮ۪ٹھ آسان گوٚو یہِ گوٚو نا تھٮ۪لہٕ منٛز مگر بہٕ وَنہٕ اَکٕے کَتھ یہِ چھِنا فٕلاوَر یَتھ منٛز میل تہِ تہٕ چھِ فِمیل تہِ یَتھ منٛز سِٹیمٮ۪ن تہِ چھِ کارپل تہِ چھِ اینڈروشِیم تہِ چھِ گاینوشِیم مگر یِم چھا پانہٕ ؤنۍ رلاوٕنۍ رلاے یِمن اکھ چیٖز نَتہٕ یی ہوا کیٛاہ یی ہوا کیٛاہ کَرِ کٲم وٕچھ ہوا دی دٕنَن کیٛاہ دی یُس یَتھ منٛز یہِ چھُنا یہِ اینتھر یہِ پھٹہِ یہِ اَتھ وَنہِ ڈِہِسنس کیٛاہ جب اینتھر ٹوٹتا ہے پھٹتا ہے اندر سے کیا نکلے گا مسالہ کیا ہے پولن گرین کیا ہے پولن گرینس منٛز چھِ آسان میل گِمِٹ یعنی کہ سپرمز کۭژ آسان زٕ توٚر سمجھ تِم پیٚن سٹِگماہس پٮ۪ٹھ کَتھ پٮ۪ٹھ سٹِگماہس پٮ۪ٹھ اور سٹِگما والہِ تَتھ سٹایلہِ کِنۍ کوٚت بۄن پولن ٹیوٗب کیٛاہ بَنہِ سُے چھُ پتہٕ آسان اندر فرٛام مایکروپایلر اینڈ ایمبریو سیکس ما یَتھ منٛز 7 سیل تہٕ 8 نیوکلس چھِ آسان کٔژ نیوکلس أنٛدرٕ چھُ تۄہہِ پوٚرمُت 7 سیلڈ اینڈ 8 نیوکلیٹڈ سٹرکچر اینجوسپرم ما آسان أنٛدرٕ ایمبریو سیک یَتھ تُہۍ وَنان بیاکھ ناو فیمیل گِمیٹوفایٹ کیٛاہ وَنان میل گِمیٹوفایٹ گوٚو پولن گرین فیمیل گِمیٹوفایٹ گوٚو ایمبریو سیک کیٛاہ گوٚو سُہ ایمبریو سیکس منٛز چھِ آسان 7 سیل مگر نیوکلس چھِ آسان کٔژ 8 پیٚٹھِم سیلٕز گٔیَس اینٹیپوڈلٕز بٔنِم سیل گٔیَس 2 سیل سائنرجڈ بیٚیہِ گٔیَس مٔنٛزِم سیل تَتھ اکھ ایگ سیل کیا بولتے ہیں بیچ میں ہے ان کو بولتے ہیں پولر نیوکلے کیا بولتے ہیں جو سینٹرل سیل میں ہوتے ہیں لیکن یہ چیز تو جو تو یاد یہ چیز چلا پلانٹ سیم پلانٹ فلاور یوز دوست تاپن سو میل تھے تب فیمیل تھے گۄڈٕنیٚتھٕے کوٚر پولن وِزِٹ کَتھ پٮ۪ٹھ یَتھ چیٖز پوسٹس پٮ۪ٹھ یُتھُے أمۍ وِزِٹ کوٚر أمۍ کیٛاہ چھُ پانَس خٲطرٕ أمِس کٔمۍ دیُت مدد أمِس دیُت فُڈ کٔمۍ مطلب مےٚ ووٚن أمِس کٔمۍ دیُت فُڈ گوٚو أمِس دیُت کانٛہہ بینِفِٹ دیانت أمِس کٔمۍ دیُت بینِفِٹ فلاورن کیا دیُت أمِس نیکٹر یعنی کہ جوس اس کا فائدہ ہوا اسی سے کیا بنائے گا ہنی سٹمک میں ہنی بنائے نا فوڈ سُہ فوڈ چھِ آسان ونٛدس خٲطرٕ پانس پننٮ۪ن بچن خٲطرٕ توٚمُت تُہۍ چھِو تتھ کھٮ۪وان یہِ چھُ گۄناہ تُہۍ تٔرِس وۄنۍ کھیٚیِو کٔرِو ٲش أمۍ کیٛاہ چھُ اَتہِ یُتھُے أمۍ جوٗس چھُ فائدہ ہوا تو پلس ہوا کیا ہوا اس کو جب فائدہ ہوا فائدہ مِلیٛا أمِس سر أمِس حظ مِلیٛا فٲیدٕ ییٚلہِ حظ أمِس فٲیدٕ مِلیٛا أمِس کیٛاہ میلہِ فٲیدٕ یہ تو منگے أمِس فٲیدٕ دپنس میرا کیا تیرا تو ہوا لیکن میرا یہی ہوا یہ چھُس دپان وَلہٕ بہٕ دِمے ژٕ کٲم کٔرِتھ بہٕ دِمے ژےٚ خانٛدر کٔرِتھ کیٛاہ دِمے کٔرِتھ خانٛدر کیٛازِ اکھ ایپل ٹریس منٛز چھُ اکھ چیٖز گژھان نتہٕ کیٛاہ گژھِ یتھ منٛز کٲم پننُے اینتھر پننسٕے کتھ پٮ۪ٹھ سٹِگماہس پٮ۪ٹھ دَنہِ کیٛاہ پولن گرین تتھ چھِ ونان سیلف پالِنیشن پوٚرمُت چھُ ناو ییٚلہِ پننُے اینتھر کتھ پٮ۪ٹھ پننسٕے بینتھر سوری پننُے اینتھر کتھ پٮ۪ٹھ پننسٕے سٹِگماہس کیٛاہ کرِ کیا ترٛایہِ تتھ پٮ۪ٹھ پولن گرین ترٛایہِ یعنی کہ میل گِمِٹ کٔرِتھ کرٮ۪س أنٛدرٕ پتہٕ ایگ فرٹلایز تتھ چھِ ونان أسۍ کیٛاہ ناو اتھ چھِ ونان سیلف پالِنیشن کیٛاہ ونان گوٚو ییٚتہِ کیٛاہ ہیٚکہِ زیادٕ گٔژھِتھ سیلف پالِنیشن ییٚتہِ ہُہ پلانٹ آسہِ میل اتیُک میل ای کوٚت گژھِ ٹرانسفر مگر یہِ چھُ بیاکھ پلانٹ اتیُک میل آو گوٚو ٹرانسفر کوٚت تیٚلہِ گٔے کراس پالِنیشن کیٛاہ گٔے گوٚو أکیُک میل تہٕ بیٚکیُک فیمیل أکیُک پولن گرین تہٕ بیٚکیُک سٹِگماہس پٮ۪ٹھ یہِ تراونہٕ پولن گرین دیٹ از کالڈ کراس پالِنیشن دیٹ از کالڈ یِہوٚے عام طور کراس پالِنیشنس منٛز چھِ مدد کران کُس ہنی بی کُس کران ہنی بیَن کیٛاہ دیُت تِمن کٔرِتھ پانہٕ ؤنۍ خانٛدر میلس تہِ تہٕ فیمیلس تہِ اَتہِ بنہِ سیٖڈ اَتی بنہِ فروٗٹ وۄنۍ کوٗتاہ ضروٗری چھُ تیٚلہِ وٕنکیٚنس وٕچھو وۄنۍ کوٗتاہ ضروٗری چھُ تیٚلہِ ہنی بی گوٚو تیٚلہِ وَنہٕ نا بہٕ اَتھ ناو أمِس ہنی بیَس ناو یِہوٚے چھِ مدد کران پالِنیشنس منٛز اِن کو بولتے ہیں پالِنیٹٲرس کیٛاہ بولتے ہیں
تم یہ مدد کرا پالینیشنس مت تمن کیا ونو اچھا یہ لیونگ کنش نال نہیں ونی یہ بایوٹک یا بایوٹک ویری گڈ بایوٹک کیا امس ونو بیاکھ نا بایوٹک پالینیٹر کیا ونو کلیئر گو ام پتہ ونیو میں یہ انسیکٹ کن یہ بی کی برڈ انسیکٹ کیا انسیکٹ کو نا مدد پالینیشن سیلف پالینیشن کرن کیا کرن چاہے کیا پالینیشن کراس کیا کرن کراس پالینیشن ایک سیلف تہ کرنے کیا کرنے یہ کس میلس تل تھوت ٹرائی کمس پہ فیمیلس پہ گوڑا سیلف یہ کرنے سیلف تہ کراس تہ مگر ام کو نا مدد انسیکٹ چھنا ات پالینیشن یا انسیکٹ کرن مدد کما پالینیشن ما ات ونان انٹوموفلی کیا اسٹڈی آف انسیکٹ کو بولتے ہیں انٹمولوجی کیا اینڈ دا pollination which is done by what by insects and of the entomophily kya wo agar pollination insect karan yo yani ki butterfly ti sha kam karna un pollination cha ye bird sen kam bird a hot pet tim ay tim try hot pet at tos male kusos slide at mis ka zangi tim tro ya to big someone at tos female tim ko na madad that's an ornithophilia kya study of birds is called ornithology go pollination use bird karna that's called ornithophilia kya samajh to raha बैट कुस चमगादड़ अगर स करना है क्या पॉलिनेशन तथ वना अलग नाव क्या वना कायरोप्टरोफिली क्या वना अगर स्नेल छो वुचमत स्नेल गार्डन स्नेल अगर स करना है मतलब पॉलिनेशनस में मेलाकोफिली क्या वना हवन का दुदक याद ना इंथरस का मेल पार्ट यानी कि स्टेमिनस का दुदन दक युति आमस कमाय ने बनेर तुम का पेट पेना पनेस स्टिग्मास पर यकिम कर मत या यम कुलुक युस मेल पार्ट छ यत कुछ ब्या मेल ते फीमेल ते मेल यम मेल एक फीमेलस पेट दुदस किम दक यली पाइप ना दुद में गो अथना एनिमोफिली क्या ANEMO A for एनिमोफिली गो इल आयर कर मत कामस पॉलिनेशनस मज तो समझता ये बर्ड कर ऑर्निथोफिली ये इंसेक्ट कर एंटोमोफिली ये कुछ कर बैट कर कायरोप्टरोफिली वना चिरप्टोफिली क्या वना ये कुछ कर ये विंड कर एनिमोफिली ये स्नेल कर मेलाकोफिली क्या समझ तरह अगर आबन कोर केम कोर आबस मज ओस मेल ते फीमेल आब पकनाय मेलस ते फीमेल रलाइन आब से हाइड्रोफिली क्या थोया याद हाइड्रोफिली क्या अथवा टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन समझ तो एंड सर इमस हनी बीएस के वनो एम सोनो पॉलिनेटर क्या सर इच लिविंग के नॉन लिविंग सोनो बायोटिक क्या वनो तेल मन बेमस ना यासे च अक बायोटिक पॉलिनेटर ना तो बैक ना बायोलॉजिकल एजेंट क्योंकि अल्लाह ने इसको जिंदगी दी है समझा की बात तो वो तो जरूरी पॉलिनेशन मत सर से देखस में पॉलिनेशन करे नाउ लिसन एक चवन छ छ चवन यू चवन करा स्टोर यू सी पतिम जंग छना पतिम जंग या त एक आना ब्या एमिश आसा त्रे जंग या त्रे एक त्रे बे क्या हेक्सापोड बनाम क्या बकिन छ मिसा एंटेना क्या सर ये चीज कर मत ब्या बी छ मत मिसनो बम्बल बी क्या भी स्विच करा मदद पॉलिनेशंस में बैग भी कारपेंटर भी क्या नीज बमोर कुछ स्विच करा मदद का पॉलिनेशंस में वो को जरूरी पॉलिनेशन हां सर ऐसे करो हैंड पॉलिनेशन दोनों तुझे मैं यहाँ पे पॉलिनेशन करता हूँ बट मैं हैंड करना हो इस्तेमाल मैं खुद अपना हैंड करूंगा इस्तेमाल सुनो कैसे हम करते हैं ये कुछ पार्ट मतलब मैं उन्हीं का फ्लावर इसने मेल ते फीमेल ते बतौल आप ये ते क्या अंदर किन तब उन्हीं मेल ते क्या है मेल तो फीमेल बतौल कर विच पॉलिनेशन क्या करने का सर आम तौर क्या पॉलिनेशन करे का पता कुछ उसमें पान में करा रलान में मत इंसेक्ट वो क्यों करो मत इंसान ने डाल बाप हैंड जब मैंने उठाया मैंने हैंड पॉलिनेशन किया वो जो आपके ये अच्छा हैंड पॉलिनेशन क्या चतुर्स भाई मगर सर ये हो जो यमुक मेल ठीक ना यमुस एंथर रस तुम का गई यम के कत मल पन्नी एंथर पन्ने से स्टिग्मास पेट पोलंगरेन ट्राई खंदर कर अथुना ऑटोगेमी क्या इट्स अ टाइप ऑफ सेल्फ पॉलिनेशन क्या अक्सर जो ये सिंपल अच्छा इस दफा ना रियलिटी ये बोलते इसको नहीं मुझे आपका जरूरत नहीं है मैं जो सीड जरूरत किस वैरायटी बना ये क्या कर कम तब क्या हम लागा कम बकी हम छना सा बकी तुम चलागा ये मन अगर ये पे थोक ना दिलचस या तो थानस बे का स गाला क्या थानस ताकि गालोक मेल वक्त कोता है या तो किमस स्टिग्मास पेट समझ रहे थे या यमो कुस वक्त फीमेल या मेल वक्त गस किमस गाला के स्टिग्मा अथुना क्रॉस पॉलिनेशन क्या वनो मत अछ थवन याद अथुना ऑटोगेमी अथुना जीनोगेमी क्या
کیا ونا سمجھ طرح کیا ونوس کیا ونوس یہ کراس کنی کراس پالنیشن کیا اچھا یت کیا ونو یت کیا ونو پنی میل پنس یت دیٹ از کالڈ مرکوز ٹائپ آٹو گیمی کیا ہو کیا ون زینو گیمی کیا اچھا یہ ہیکہ نا گژھت یمیک میل آو یہ ات پہ بیت مچھر یہ آو ام تل یہ پولنگ رین یہ کت پہ واتو فیمیلس پہ یہ ہیکہ نا گژھت ات ونان الگ ناو ات ونان آٹو یہ تانا ڈفرنٹ فلاور مگر آن دا سیم پلانٹ اس کو بولتے ہیں گٹینو گیمی کیا GETINO گٹینو گیمی کیا شبا آٹو گیمی کو پننی گٹینو گیمی کو یہ تو میل وتھ یہ گو زیرو گیمی ہو کیا گو سمجھ رہا وہ کوتا بی ضروری اگر بہ کوت وات ہاں ہاں نہیں وہ نہیں ہوگا اگر ایپل انسان سن سپرم لگہ انسان سن پن لاک کت لگان پنس ات لاک اینڈ کی میکنزم کیا ونان یہ لگہ نا ڈفرنٹ ویرائٹی ون اولچہ کل لگہ ہمس نا تہ گھان یہ لگہ امرک لگہ کم امرس پتہ امرس ویرائٹی ڈفرنٹ سمجھ تو نا گالوک لگہ ڈیلشس گولڈنک لگہ ڈیلشس زٕ کنڈیشن دم اس کل نا امبر کل یہ پریفر کران پنی پولنگ رین گھس پنس سٹگمات فرٹائل کر یہ دپان مے گھس بیاکھ پنس دی زہن کرنا اگر دی تہ کرنا سہ گژھی کامیاب بٹ اگر بیاکھ آو کس آو تس گھر دپان تمس دپان آپ کی انٹری ہے کیا ہے سمجھ تو نا یہ دپان بہ کرا بیکس ویرائٹی سے کیا خاندر تاکہ بہ تہ بناو نو کی تو ترے سمجھ گئی یہ تہ کچھ سلیکٹ کران فیمیل اب یہاں پہ کون ہے فیمیل کون ہے یہ تہ سلیکشن کس کران فیمیل یہ پنس میلس مانا تو ترے سمجھ سر ات پراپرٹی کیا ونان ات ونان سیلف انکمپیٹیبلٹی کیا سیلف انکمپیٹیبلٹی کیا بولتے ہیں ہاں مینز یہ دپان پنن چنا سے ناٹ کمپیٹیبل یو آر انکمپیٹیبل بنا سے تمہیں پانچ سے خاندر کرنا ات ونو سیلف انکمپیٹیبلٹی ترے سمجھ یہ یاد رکھنا ہے اس پراپرٹی کو مگلے ہوا سر اس کے پیچھے ریزن کیا ہے ات پت کن جین کیا دیٹ از کالڈ ایس جین کیا سہ کس جین اس رکاوان ثہ مہ کر میں پنس پان سے کی ایس جین بولو کون سا جین ایپل میں کون سا جین ہے جو یہ بولتا ہے اس کو آپ میرے ساتھ شادی مت کرو کون ہے یہ پنس انترس مانا دیٹ از کالڈ ایس جین دیٹ از کالڈ تھوتا یاد اچھا میں کیا ژوٹ ونکس دھیان تھا یہ کوسچن ترومت نیٹ والن تہ وچ بہ ریلٹی میں ونان ژے کیا کرو دھیان تھا میں ژوٹا پیٹ سیپل ژوٹ ما اچھا اک چیز وچمت امبر یل کھیوان چھنا تس لٹ آسان سہ لٹ یہ پیڈیسل کیا آسان گو پیڈیسل بن ڈنڈو سہ امبریک سہ لٹ تھوتا یاد امبر یت بن امبر یت لوگمت بن کیا امبر بن ریسپٹیکلس کت بن سولن پارٹ یس نا ات بن امبر کیا بن سمجھ تو رہا سیڈ اس امرس مجھ بن اویولس کت بن اوری بن فروٹ یہ بن کت ریسپٹیکلس یا تھیلمس فروٹ تو چھ ونان سیڈو فروٹ پھل یہ کیا گوری سری ونی سری کیا یل واریاہ کس پیٹل ون میں پانچ پیٹل پانچ سیپل مل کے کیا بولتے ہیں کلیکس اس کو کیا بولتے ہیں کرولا کیا بولتے ہیں برائٹ پارٹ کچھ موما کرولا if I will cut male part if I will cut اگر ژے پگہ ونی کت سر ژے کیا ژوٹت میں ژوٹ تو میل پارٹ کیا کرم ونی میں کس پارٹ کر کٹ کس پارٹ کرم کٹ سر ایک کیس درا کٹ چھ بھائی ات پروسیس کیا ونان ایمیسکولیشن کیا چھ ریموول آف کون سا پارٹ میل پارٹ کون تھا انتر جب میں نے انتر کو ہی ہٹایا سنو یہاں پہ میں لائیو کرا رہا ہوں سنو نیٹ والے نے سمجھا ثابت یہ میل پارٹ آ ژٹنا یعنی کہ انتر آ ژٹنا میں نے یہاں پہ انتر کو کٹ کیا جب میں نے انتر ہی کو کٹ کیا کیا یہ میل پارٹ تھا نا میل کے لیے کون سا ورڈ استعمال ہوتا ہے میسکولائن کیا فیمینائن کم گئی ہاں اس پانے بنا ای مینز ایلیمینیشن دفع کرو میسکولائن مینز میسکولیشن کس پارٹ کو میل پارٹ کو کس پارٹس یہ فلاورس میں کس پارٹ کو ریمو کٹ میل پارٹ اس پراپرٹی کو کیا بولتے ہیں اس پروسیس کو کیا بولتے ہیں ایمیسکولیشن یہ ہیک بہ کرت کیاز بہ دپا مے گژھِ نہٕ یہ پنن پولنگ گرین امس پٮ۪ٹھ پیون بہ چھُس رت ایمیسکولیشن کر کیا سائنٹسٹس ڈو ایمیسکولیشن سمجھ آ گئی بات تاکہ تم چھِ دپان سیلف پالنیشن گژھِ نہٕ گژھٕنۍ أسۍ تُلہون کیا کرنا ہو کراس پالنیشن کیا کرنا ہو تھو یاد نتہٕ کر بہٕ بیاکھ پرٛان بہٕ تُلہٕ بیگ چھِ اگر میں یہ پالتھیٖن بیگ تُلن یُس مےٚ وٕنۍ پارٹ کوٚر نا کٹ سُہ کتہِ چھِ یہِ کیٛاہ بہٕ تُلہٕ اتھ کرٕ بہٕ کٲم اتھ تھاو بہٕ پٮ۪ٹھ کن کور کیا کرن کیوں تو مےٚ لگو نا اتھ بیگ تاکہ
ہوتک پولن گرین نا ات پوچھ اندر بہت ات فیمیل پارٹ بہ تل اندر کن ژور چیز چند مز پولن گرین لیبارٹری میں کڑت ترا کم کٹ کیا تھا تاکہ امس یہ ہاڈ ہو کرت یہ مطلب کہ چترا سمجھ یہ کیوپڈ فلائی اس کرا اس کو بولتے ہیں بیگنگ کیا کس ٹیکنیک استعمال کرتا ز ایمسکولیشن تو بیگنگ فیمیل ژور تھانے خاطر کیا مہری تھانے کیا ژور تھانے خاطر دیٹس کالڈ بیگنگ کیا وہ کوتاہ ضروری چھ یہ کوتاہ ضروری اوس یہ کس پارٹ چھ یم پلانٹک یا کیا ہونا سر نام فلاور فلاور تھا کیا یہ فلاور ہے یس سر تو یہ فلاور ہے فلاور کا کام کیا ہے کس ریپروڈکشن میں کام کرتے ہیں سیکچوئل اور سیکچوئل کیا اس کے پاس میل پارٹ ہوتا ہے فیمیل پارٹ دونوں پارٹ ہوتے ہیں نا کون کون سا میل بھی اور فیمیل میل کو کیا بولتے ہیں میل کو اینتھر انتر اینڈ فلیمنٹ انتر اینڈ فلیمنٹر فیمیل کو بولتے ہیں کیا بولتے ہیں اس کے تین پارٹ ہوتا ہے اسٹگما اسٹائل اینڈ اوری اسٹگما اسٹائل اینڈ اوری اچھا یہ بولو مجھے میل پارٹ ہے نا یہ کیا پروڈیوس کریں گے پولن گرینز پولن گرین ان کو کس پہ ڈالنا پڑتا ہے اسٹگما پہ کس پہ اسٹگما اندر اچھا بنا سیڈ کیا بنا سیڈ اس نے پھر کیا بنی فروٹ فروٹ کیا یہ ٹرو فروٹ ہے فالس فروٹ فالس فروٹ کیوں کیونکہ یہ اوری سے نہیں بنتا یہ بنتا کس سے اس پارٹ کا نام کیا ہے سوولن پارٹ ریسپٹیکل کیا بولتے ہیں اس کا کروموزوم نمبر کتنا ہے 34 اس کا باٹنیکل نیم کیا ہے میلس پومیلا اوکے ناؤ اس کے پیٹلز جب بہت سارے پیٹلز ہوتے ہیں کیا بنتا ہے کرولا کیا بنتا ہے کرولا اور جو اس کے نیچے ہوتے ہیں نا گرین ان کو کیا بولتے ہیں سیپل اور جب سارے سیپل ملتے ہیں تو کلیکس کلیئر ہوا تو بیج کا کام کیا ہے بیز مش پولینیشنس میں مدد کران پولینیشن مطلب مش یہ پولن گرین تولا یمو میل پولن گرین تولا ترا فیمیلز پہ ویری گڈ پھر کیا ہوتا ہے پولینیشن پھر کیا بنتا ہے سیڈ کے اوپر کیا بنے گا فروٹ کس سے بنتا ہے اوویولز ہے نا اینڈ سیڈ کہاں سے بنتا ہے اوویول سے کہاں سے اوویول ٹھیک ہے پتہ ہے کیا یہ انجوسپرم ہے جمنوسپرم ہے انجوسپرم ہے نا کیونکہ اس کو کیا نکالتے ہیں تو کیا یہ